मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। क्या आप भी उन लोगों में शामिल हैं जो रातों को जाकर दुआएं मांगते हैं लेकिन फिर भी खामोशी मिलती है? क्या आपका दिल कभी ये सोचकर टूटा है कि या अल्लाह, क्या मेरी आवाज तुझ तक नहीं पहुंच रही? रुक जाएं, आज की ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि अगर आप सब्र कर रहे हैं ना तो जान ले कि ये खामोशी, ये इंतजार, ये सब एक बहुत बड़ी खुशखबरी का आगाज है। आज मैं आपको वो रूहानी निशानियां बताऊंगी जो ये साबित करती हैं कि आपकी दुआ रद्द नहीं हुई बल्कि कबूल होने के बहुत करीब है। और अगर आपने ये निशानी अपनी जिंदगी में महसूस कर ली है ना तो यकीन माने आपका वक्त बदलने वाला है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जिंदगी का सबसे भारी लम्हा वो नहीं होता जब आप मुश्किल में होते हैं, बल्कि वो होता है जब आप दुआ मांग चुके होते हैं और फिर भी कुछ नहीं बदलता। आप इंतजार करते हैं, दिन गुजरते हैं, हफ्ते गुजरते हैं, लेकिन हालात वैसे के वैसे रहते हैं। दिल में एक खामोश दर्द पैदा होता है, एक सवाल बार बार उठता है, आखिर कब? यही वो मुकाम होता है जहां ज्यादातर लोग हार मान लेते हैं, लेकिन जो सब्र कर लेता है ना वही असल में कामयाब होता है। मेरा सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, अगर आपने कभी ये महसूस किया है ना तो बगैर किसी वजह के अचानक आपके दिल में सुकून उतरने लगता है, हालांकि हालात अभी भी वैसे ही हैं, तो समझ जाएंगे आम बात नहीं, इस बात की निशानी है कि अल्लाह ताला आपके दिल को तैयार कर रहा है। क्योंकि जब दुआ कबूल होने वाली होती है ना तो सबसे पहले दिल को सुकून दिया जाता है ताकि आप उस नेमत को संभाल सके। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अगर आप देखें कि आपका दिल बार बार अल्लाह की तरफ माइल हो रहा है, आप ज्यादा दुआ करने लगे हैं, आपका दिल दुनिया से हटकर रब की तरफ जा रहा है, तो ये भी एक बहुत बड़ी निशानी है। क्योंकि अल्लाह ताला जब किसी बंदे को देना चाहता है ना तो पहले उसे अपने करीब कर लेता है। आपकी दुआएं बढ़ रही हैं, ये इस बात की इलामत है कबूलियत का वक्त करीब है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये सबसे अहम और मुश्किल निशानी है कि अगर आपकी जिंदगी में अचानक आजमाइशें बढ़ गई हैं, हर तरफ से परेशानी आ रही है, दिल थक चुका है, तो याद रखें ये सजा नहीं, ये तैयारी है। क्योंकि जब अल्लाह ताला किसी को बड़ा देना चाहता है ना तो पहले उसे मजबूत बनाता है। आपको तोड़ा जा रहा है ताकि आपको नया बनाया जा सके। कभी ऐसा होता है कि आप मुकम्मल मायूस हो जाते हैं, लेकिन अचानक दिल में एक हल्की सी उम्मीद जागती है। कोई वाजिया वजह नहीं होती, लेकिन दिल कहता है कि सब ठीक हो जाएगा। ये उम्मीद, ये एहसास, ये अल्लाह की तरफ से एक इशारा है कि आपकी दुआ सुन ली गई है। अगर आपकी दुआ में देर हो रही है ना, लेकिन इसके बावजूद आपके दिल मुकम्मल तौर पर नहीं टूट रहा, आप अब भी अल्लाह से जुड़े हुए हैं, तो ये सबसे बड़ी निशानी है। क्योंकि अगर दुआ रद्द होती तो दिल भी टूट जाता, लेकिन अगर दिल अभी भी जुड़ा है ना तो समझ जाइए कि कबूलियत रास्ते में है। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, सोचिए जरा वो लम्हा कितना खूबसूरत होगा जब आपकी वही दुआ जो आपने आंसुओं में मांगी थी हकीकत बन जाएगी। वही चीज जिसके लिए आपने रातें जाकर गुजारी थी आपके सामने होगी, और उस वक्त आपको समझ आएगा कि देर क्यों हुई थी। हर आंसू, हर दर्द, हर इंतजार, सबका एक मकसद था। कभी कभी अल्लाह ताला जवाब नहीं देता क्योंकि वो आपको एक बड़े जवाब के लिए तैयार कर रहा होता है। आप सोचते हैं कि क्यों मेरी दुआ में देर हो रही है, लेकिन हकीकत यह है कि अगर वो दुआ फौरन कबूल हो जाती तो शायद आप इस नेमत को संभाल नहीं पाते। अल्लाह की खामोशी असल में इनकार नहीं होती, ये एक तैयारी होती है। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, अगर आप महसूस करें कि अब वो चीजें जो पहले आपको खुश करती थी अब वो दिल को नहीं लगती, दुनिया की रौनकें बेनक लगने लगती हैं और दिल सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ माइल होता जा रहा है, तो समझ जाए कि ये बहुत बड़ी निशानी है। क्योंकि जब अल्लाह ताला किसी को बड़ा अता करना चाहता है ना तो पहले उसके दिल को दुनिया से खाली कर देता है ताकि वो नेमत सिर्फ अल्लाह के लिए हो। कभी आपने महसूस किया कि आपके आसपास लोग तो हैं लेकिन दिल फिर भी अकेला है, कोई आपको समझ नहीं पा रहा, आप अंदर से खामोश होते जा रहे हैं? ये तन्हाई, ये भी एक निशानी है। क्योंकि अल्लाह ताला जब किसी को अपने करीब करता है ना तो उसे दुनिया से अलग कर देता है ताकि वो सिर्फ अल्लाह से जुड़ जाए। अगर आप देखें कि एक ही दुआ बार बार आपके दिल और जुबान पर आ रही है, आप चाहते भी नहीं फिर भी वही दुआ निकलती है, तो समझ जाएंगे आप नहीं मांग रहे, ये अल्लाह ताला आपसे वही दुआ मंगवा रहा है जो वो आपको देने वाला है। कभी ऐसा होता है कि आप किसी चीज के लिए बहुत कोशिश करते हैं लेकिन हर रास्ता बंद हो जाता है, आप हैरान होते हैं आखिर क्यों, लेकिन हकीकत यह है कि वो रास्ता आपके लिए नहीं था। अल्लाह आपको उस चीज से रोक रहा है क्योंकि उसने आपके लिए कुछ बेहतर लिख रहा है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये सबसे गहरी निशानी है कि आप बार बार टूटते हैं, दिल बार बार जख्मी होता है, लेकिन हर बार किसी न किसी तरह आप दोबारा खड़े हो जाते हैं। ये ताकत कहाँ से आ रही है? ये अल्लाह की तरफ से है, क्योंकि वो आपको छोड़ नहीं रहा, वो आपको संभाल रहा है। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, जिंदगी में एक वक्त ऐसा आता है जब सब कुछ एक साथ टूटने लगता है, दुआएं भी, उम्मीदें भी, हौसला भी। आप खुद से कहते हैं कि या अल्लाह, अब बस मैं मजीद नहीं कर सकता, लेकिन ये हकीकत है, यही वो आखिरी मरहला होता है जहां अल्लाह ताला देखता है कि क्या मेरा बंदा अब भी मुझ पर यकीन रखता है।
اگر آپ محسوس کریں کہ آپ کے دل میں کوئی شکایت نہیں رہی، نہ لوگوں سے نہ حالات سے، بس ایک خاموشی ہے، تو سمجھ جائیں یہ خالی پن اصل میں ایک نئی شروعات کی جگہ بنا رہا ہے، کیونکہ جب دل مکمل خالی ہو جاتا ہے نا، تبھی اللہ اسے اپنی رحمت سے بھر دیتا ہے۔ پہلے آپ کے آنسو درد کے ہوتے تھے، لیکن اب انہی آنسوؤں میں ایک عجیب سا سکون ہے۔ آپ روتے ہیں لیکن دل ہلکا ہو جاتا ہے۔ یہ عام آنسو نہیں ہے، یہ قبولیت کے قریب ہونے کی نشانی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے قریب آنے والے بندے کو آنسوؤں میں بھی سکون دے دیتا ہے۔ میرا صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، ایک وقت آتا ہے جب آپ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ یا اللہ جو تو چاہے وہی بہتر ہے۔ آپ اپنی دعا کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، اپنی مرضی کو بھی، اور صرف اللہ کی مرضی پر راضی ہو جاتے ہیں۔ یہی وہ مقام ہے جہاں دعا قبول ہونے کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ آپ پہلے چھوٹی چھوٹی باتوں پر ٹوٹ جایا کرتے تھے، لیکن اب بڑے بڑے دکھ بھی آپ کو پہلے جیسے نہیں توڑ پاتے۔ یہ طاقت کہاں سے آئی؟ یہ اللہ نے دی، کیونکہ جو بندہ بڑی نعمت کے قریب ہوتا ہے نا، تو اسے پہلے مضبوط بنایا جاتا ہے۔ یہ سب سے خاص نشانی ہے، بغیر کسی ظاہری وجہ کے آپ کے دل میں بار بار ایک آواز آتی ہے، اب کچھ ہونے والا ہے۔ یہ احساس، یہ یقین آپ کا وہم نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے ایک اشارہ ہے کہ اب وقت قریب ہے۔ ذرا تصور کیجئے وہ لمحہ جب آپ کی ساری دعائیں ایک ساتھ پوری ہونا شروع ہوں گی، وہی چیزیں جن کے لیے آپ نے راتوں کو آنسو بہائے تھے آپ کے سامنے ہوں گی، اور آپ بس خاموش کھڑے ہوں گے، یہ سوچ کر کے یا اللہ تو نے دیر کی، لیکن جو دیا وہ میرے تصور سے بھی زیادہ تھا۔ تو صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ اس آخری لمحے میں ہیں نا، تو مہربانی اب ہار مت مانیے گا، کیونکہ اگر آپ یہاں تک پہنچ گئے ہیں نا، تو سمجھ جائیے کہ آپ کی دعا قبول ہو چکی ہے، بس اس کا ظاہر ہونا باقی ہے۔ کبھی کبھی زندگی آپ کو اس مقام پر لے آتی ہے کہ جہاں آپ کے پاس کچھ بھی باقی نہیں رہتا، نہ امید، نہ طاقت، نہ کوئی سہارا، بس ایک رب کا نام۔ اگر آپ اس مقام تک پہنچ چکے ہیں نا، تو سن لے، یہ خط نہیں ہے، یہ آغاز ہے، کیونکہ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں سے تقدیر بدلنا شروع ہوتی ہے۔ میرے صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، اصل میں وہیں سے سب کچھ شروع ہوتا ہے۔ آپ نے سب کچھ کر لیا، دعائیں بھی، کوششیں بھی، صبر بھی، اور اب آپ خاموش ہو گئے ہیں۔ یہ خاموشی، یہ ہار نہیں ہے، یہ وہ لمحہ ہے جہاں اللہ تعالیٰ خود مداخلت کرتا ہے۔ جب بندہ اپنی حد تک پہنچ جاتا ہے نا، تو پھر اللہ تعالیٰ اپنی قدرت دکھاتا ہے۔ ایک وقت آتا ہے جب بغیر کسی وارننگ کے سب کچھ بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ وہی راستے جو بند تھے اچانک کھلنے لگتے ہیں، وہی لوگ جو دور ہو گئے تھے واپس آنے لگتے ہیں، وہی دل جو ٹوٹ چکا تھا دوبارہ جڑنے لگتا ہے۔ یہ اتفاق نہیں ہوتا، یہ دعا کی قبولیت ہوتی ہے۔ آپ نے جو مانگا تھا اللہ تعالیٰ وہ دیتا ہے، لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے کہ وہ اس سے کہیں زیادہ دیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ صرف آپ کی دعا نہیں سنتا، وہ آپ کے دل کو بھی دیکھتا ہے۔ آپ کے آنسو، آپ کی خاموشی، آپ کا صبر، سب کچھ اس کے علم میں ہوتا ہے، اور جب وہ دیتا ہے نا، تو انسان صرف حیران رہ جاتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، وہ لمحہ جب آپ پیچھے مڑ کر دیکھیں گے، ایک دن آئے گا کہ جب آپ اپنی پرانی زندگی کو یاد کریں گے، وہی راتیں، وہی آنسو، وہی دعائیں، اور آپ مسکرا دیں گے، کیونکہ آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ ہر درد، ہر دیر، ہر آزمائش آپ کو یہاں تک لانے کے لیے تھی۔ یاد رکھیں، اصل کامیابی صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کی دعا قبول ہو جائے، بلکہ اصل کامیابی یہ ہے کہ آپ اس سفر میں اللہ کے قریب ہو جائیں، آپ کا دل بدل جائے، آپ کی سوچ بدل جائے، اور آپ وہ انسان بن جائیں جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ اگر آپ آج تک صبر کرتے آئے ہیں نا، اگر آپ نے ہار نہیں مانی، تو یقین رکھیں کہ آپ کا رب آپ کو خالی نہیں لوٹائے گا۔ یہ ممکن ہی نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے صبر کرنے والے بندوں کو کبھی ضائع نہیں کرتا۔ ذرا آنکھیں بند کریے اور تصور کریں وہ لمحہ جب آپ کی سب دعائیں پوری ہو جائیں گی، آپ سجدے میں ہوں گے، آنکھوں میں آنسو ہوں گے، اور دل سے ایک ہی آواز نکلے گی کہ یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے ابھی اکیلا نہیں چھوڑا۔ تو میرے صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، یہ کہانی ختم نہیں ہوئی، یہ تو ابھی شروع ہوئی ہے۔ آپ کی دعا، آپ کا صبر، آپ کا یقین، سب رنگ لانے والا ہے۔ بس ایک بات یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ دیر کرتا ہے لیکن اندھیر نہیں کرتا۔